प्रोग्रेस रिपोर्ट के अंदर दफात लगी हैं। प्रोग्रेस रिपोर्ट जो पहली थी और ये थी, पहली शौकत शानी ने दी थी, अब सईद रिंद ने दी है डीएसपी ने। इन दोनों में बड़ा वाज़ेह फ़र्क है। उस प्रोग्रेस रिपोर्ट के अंदर जो दफात लगी हैं उसमें 375 शामिल कर दी गई है। ताज़ीरत पाकिस्तान का जो चैप्टर है जहाँ से 375 शुरू होता है, उस चैप्टर का नाम रेप है। रेप की दफात शामिल पुलिस ने कर दी हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भी फाइंडर से मैं हूं फरहान ज़फ़र। अहमद शेर जट एक दफ़ा हमारे साथ फिर मौजूद हैं। इनकी बदौलत बच्ची कराची में बैठी हुई है, मैं तो ये समझता हूँ। बड़ी एक्सक्लूसिव इनके पास चीज़ें हैं, इनसे डिस्कस करते हैं। 1 अगस्त को सबकी नज़रें 2000 केस पे हैं, इस हवाले से हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं, इनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, कैसे हैं फराज? अल्हम्दुलिल्लाह। जट साहब माशाल्लाह 1 आ रही है, अवाम ये ज़रूर सुनना चाहेगी आपसे। आपने बड़ा यहाँ पे जो उस दिन आपने काम किया था ना, वो छक्का था एक। 1 अगस्त के हवाले से आपके पास क्या अपडेट्स हैं और क्या मुमकिन कार्रवाई हो सकती है? बहुत शुक्रिया फरहान भाई। पहले तो देखें, जो 1 को कार्रवाई है वो होनी है कराची में। वहाँ तो मैं वकील भी नहीं हूँ, लेकिन आपकी बरादरी का तो हूँ, यूट्यूबर तो हूँ ना साथ। तो एज ए यूट्यूबर और एज ए लॉयर जो मेरी ऑब्जर्वेशन है, 1 को तकरीबन 3 तरह की कार्रवाइयाँ हैं। एक तो अब जो चलान है मेन, वो आना एक्सपेक्टेड है, और उसको हम पहले ही फोर्सी जो कर सकते हैं वो आपके साथ शेयर कर देंगे। दूसरी चीज़ है, एक आपने सुना होगा तिब्बी मुआयने के लिए एक दरख्वास्त आई है पुलिस की तरफ से। वो मैं सुन रहा था कि कोई भाई कह रहा है कि वो शायद काज़मी साहब की तरफ से है, तो नहीं, वो पुलिस की तरफ से है। ठीक है। उसका फैसला मुतवक्के है मंडे को, 1 को। और तीसरा है जो ज़मानतें हैं, ये जो 2 भगौड़े थे, मेन किरदार है ना इसके पूरे वाक़े के, एक को छोटा और एक बड़ा, ज़हीर और शबीर, उनकी ज़मानतें हैं। अब शुरू कर लेते हैं ज़मानतों से। ठीक है। ज़मानतें, उनकी अबूरी ज़मानत हुई थी पहली दफ़ा 21 तारीख को, और वो 26 तक गई थी। 26 को उनके वकील साहब, चूँकि पहले भी वो मेरे तो बड़े भाई हैं, अमर नियाज़ बटेरा साहब, चूँकि सुप्रीम कोर्ट के लॉयर हैं, जिस तरह उन्होंने पंजाब के अंदर गलत सर्टिफिकेट्स दिए थे मुख्तलिफ हाई कोर्टों के अंदर, इसी तरह उन्होंने वहाँ पर भी फाउल प्ले करके उस दिन तारीख ली थी। लेकिन बहरहाल चूँकि जो हमारी बार एसोसिएशन है कराची की, उनका भी रोल था कि वो बारिश का माहौल था, उससे पिछले दिन वैसे छुट्टी थी, तो एक डेट मिल गई। लेकिन उस दिन उन्होंने बहरहाल फाउल प्ले करके कि मैं अवेलेबल नहीं हूँ, डेट मांगी थी। बाद में उन्होंने एक और दरख्वास्त दे दी थी कि मैं अब अवेलेबल हो गया हूँ। तो वो इस वजह से इनकी 26 से 1 पे आई। 1 पे क्यों आई? चूँकि हमारे जो सुनने वाले देखने वाले हैं ना, वो थोड़े मासूम हैं और जज्बाती हैं। तो 1 को इसलिए आई क्योंकि मेन केस ऑलरेडी 1 के लिए फिक्स था। सही। इसलिए उन्होंने इसको 1 पे शिफ्ट कर दिया। सही। अब जब वो 1 पे चली गई तो अब एक्सपेक्टेड है कि उस दिन उसने डिसाइड होना है। अब मैं क्यों जो मैं देख रहा हूँ, वो क्या देख रहा हूँ और क्यों देख रहा हूँ, वो आपसे शेयर कर देता हूँ। मरकजी मुल्ज़मान है। सही। ज़हीर जो है ये मुबैना गैंग का मरकज़ी किरदार है। बच्ची को ट्रैप इसने किया है, बच्ची को वरगलाया इसने है, बच्ची को वहाँ से शिफ्ट लाहौर में इसने किया है, और शबीर जो है वो इसका सरबराह है, सरपरस्ती उसकी थी। रिपोर्टरली जो गाड़ी इस्तेमाल हुई, वो गाड़ी उसने मैनेज की। वो भी चीज़ें आ रही हैं आहिस्ता आहिस्ता इन्वेस्टिगेशन में कि वो गाड़ी सरकारी थी या गैर सरकारी थी, वो किसके ज़रिए ली गई थी, वो आ रही हैं चीज़ें। लेकिन चूंकि ये दोनों मरकज़ी किरदार हैं, ज़हीर बच्ची को वरगलाने वाला था, उससे 3 साल पहले तक की उसकी प्लानिंग उसके अंदर शामिल थी, और शबीर जो है वो बच्ची को अपनी सरबराही में यहाँ शिफ्ट करवाने वाला था। सही। तो अब केस के हालात ये हैं कि इसी मुकदमे के अंदर, इसी FIR के अंदर 2 गिरफ्तार लोग हैं इस वक्त जेल में। सही। एक निकाह खान है जिसने कलमे पढ़ाए थे और कबूल करवाया था। दूसरा उसका गवाह है। ठीक है। जो गवाही के चक्कर में फंस गया। ठीक है। अब चूंकि उन दोनों की जमानतें बाद अज गिरफ्तारी थी, वो गिरफ्तार हो चुके थे, और वो दोनों की जमानतें उन्हीं जज साहब ने एक फैसला लिखवाया था, खारिज हुई हैं, जिस जज साहब ने इनका फैसला करना है। मरकजी किरदार नहीं थे। सही। उनकी जमानतें बाद अज गिरफ्तारी, कानून में कबल अज गिरफ्तारी और बाद अज गिरफ्तारी का स्कोप थोड़ा सा डिफरेंट है। कबल अज गिरफ्तारी मुश्किल मिलती है, बाद अज गिरफ्तारी आसानी से मिलती है। सही। बाद अज गिरफ्तारी जब आम मुल्ज़मान की खारिज होती है तो मरकजी किरदारों की कबल अज गिरफ्तारी मुमकिन नहीं है। सही। इसका मतलब यह है कि 1 को मुमकिन इम्कानात यही हैं कि उनको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, जेल भेज दिया जाएगा। मेरी नाक़िस इल्मी यही कहती है, मेरी जितनी 9-10 साल की वकालत है उसकी समझ बूझ यही कहती है
کہ ان کی ضمانتیں خارج ہوں گی. ٹھیک ہے. لاہور میں جو اس کیس کو دیکھ رہے ہیں ظہیر کی فیملی کی طرف سے علی جعفری, ان سے میری بات ہوئی تھی, انہوں نے بتایا تھا کہ اس چیز کو جب میں نے ان سے پوچھا کہ آن کیا ہے انہوں نے کہ ہم بچی کو لے کے آئے ہیں کراچی سے لاہور, تو انہوں نے کہا تھا یہ پولیس اور ان کا معاملہ ہے, وہ دیکھیں گے, وہ تفتیش کریں گے. اگر وہ اس چیز کو آن کر رہے ہیں تو اس کے بعد یہ یہاں سے لاہور سے کیا کارروائی کر سکتے ہیں مزید؟ نہیں دیکھیں, لاہور میں ان کے وکیل نہیں ہیں اب. لاہور میں کوئی ان کا وکیل نہیں ہے. جن کا آپ نام لے رہے ہیں وہ میرا خیال تھے جو اس مقدمے کے اندر وکٹم بچی ہے نا, جو مغویہ تھی بچی, جس کا وکیل کوئی نہیں ہو سکتا, اس کا وکیل اس کا گارڈین ہو سکتا ہے, وہ اس کے مبینہ طور پر اس کے وکیل بنے تھے, جس کو عدالت نے نہیں مانا تھا. عدالت نے قابل سماعت نہ قرار دیتے ہوئے درخواستیں خارج کر دی تھی. لاہور میں ان کا وکیل کوئی نہیں ہے. ان کے وکیل جو ہیں وہ کراچی کے اندر ہی بیٹھے ہیں, امن نیاز بٹیرا صاحب. اور رائے خرم صاحب نے رپورٹرلی, مجھے جو سنتی میں نے اڑتی اڑتی افواہیں آئی ہیں وہ یہ ہیں کہ رائے خرم صاحب کو ریئلائز کر گئے تھے وہ کہ میں نے غلط کیا ہے, میں غلط لوگوں کے ساتھ کھڑا ہوں, اور اسی لیے رائے خرم صاحب نے وہ درخواست ڈرافٹ کی جس میں انہوں نے سچ لکھ دیا کہ بچی کے سر پہ اب چھت نہیں ہے, اور اس کی لڑائی بھی ہوئی ہے. ہاں, اور وہ آپ نے سنا ہوگا, چونکہ آپ لوگوں نے وہ جو مبینہ طور پر جو وکیل ہیں, جو خود کو وکیل کہہ رہے ہیں, وہ ظہیر کے وکیل نہیں ہیں, کیونکہ میں نے نہیں دیکھا ان کو کسی عدالت میں ظہیر کے بہاف پہ پیش ہوتے ہوئے, کیونکہ ظہیر کے کیسز تو کراچی چل رہے ہیں نا, یہاں پہ وہ وکیل ان کو ضرورت نہیں ہے. تو جو ان کے وکیل تھے یہاں پہ, چونکہ میرے پاس پروٹیکٹیو بیل کا جو آرڈر ہے ابھی میں جو آپ کو دکھا رہا تھا کہ لاہور میں رائے خرم صاحب نے فائل کی تھی, اس سے قبل نکاح بھی غالباً رائے خرم صاحب نے کروایا تھا, اس سے قبل کوئی 1-2 پٹیشنیں تھیں, کوئی استغاثے تھے, کوئی 164 کے بیانات تھے, اس میں بھی رائے خرم صاحب کی حاضری ہے. اور اب میں نے یہ سنا ہے کہ رائے خرم صاحب نے چونکہ وہ درخواست لکھی تھی اور اس میں سچ لکھا تھا, تو رائے خرم صاحب کو ہٹا دیا گیا. آخر میں جج صاحب یہ بتا دیں, آپ کے پاس کوئی ایکسکلوسیو چیز ہے آپ مجھے بتانا چاہ رہے تھے وہ, اور دوسرا یہ کہ آئی او صاحب نے میڈیکل کے لیے درخواست دی ہوئی ہے, وہ کل فیصلہ آنا ہے, عدالت نے اس کا فیصلہ کرنا ہے. کیا سمجھتے ہیں کہ میڈیکل کے لیے دوبارہ وہ بچی کا طبی معائنہ ہے جس میں جو اس کے جسم میں جو تبدیلیاں ہیں اس کے معاملات کو دیکھا جائے گا, اس کے لیے اپروول مل سکتا ہے؟ دیکھیں, جو مغویہ والے اس طرح کے جو اغوا کے کیسز ہوتے ہیں نا فرحان بھائی, اس میں یہ روٹین کی بات ہے. اچھا, دیکھیں 3 ماہ لگے ہیں بچی کو ریکور ہونے میں. صحیح. آپ اس کو جس طرح مرضی کہیں جی کہ وہ پہلے پیش ہوئی تھی, میڈیکل بورڈ کے سامنے ہوئی تھی, وہ ان چیزوں کی حیثیت نہیں ہے. اصولی طور پر پریکٹیکلی آپ سمجھتے ہیں کہ بچی باقاعدہ باضابطہ پہلی دفعہ لاہور سے کراچی شفٹ کی گئی ہے, اور پہلے وہ ظہیر ساتھ گیا تھا, اس سے پہلے صرف ہائی کورٹ کی پروسیڈنگ کے لیے بلایا گیا تھا. اب پہلی دفعہ پروڈکشن آرڈرز جاری کیے گئے ہیں کہ جہاں بھی بچی اویلیبل ہے اس کو اٹھاؤ اور اس کو آ کے کراچی میں سرکاری تحویل کے اندر لے لو. بالکل صحیح. جب تک اس مقدمے کا فیصلہ نہیں ہوتا. تو جب اس طرح کے مقدمات ہوتے ہیں, بچی چونکہ مائنر ہے تو بچی کا طبی معائنہ ہونا ضروری ہے, اور یہ ممکن امکانات ہے کہ ہوگا 100% انشاءاللہ تعالیٰ ہوگا, اور ہونا بھی چاہیے. اگر مطلب جج صاحب جو ہیں وہ اسی جو مجھے نظر آ رہا ہے کہ وہ کچھ چیزیں دیکھ رہے ہیں, وہ ہونا ہے. بالکل. لاسٹ میں جج صاحب آپ بتا رہے تھے کوئی دفعات عائد کی گئی ہیں پولیس کی طرف سے, وہ کیا ہے؟ اچھا, وہ میں سمجھتا ہوں کہ چونکہ وہ پبلک بات ہے اور پبلکلی پروگریس رپورٹ سب نے دیکھ لی ہے, اس میں کوئی قباحت نہیں ہے, لیکن چونکہ کچھ دوستوں کی نظر سے شاید اس طرح سے نہیں گزری, چونکہ ہم مزدور وکیل ہیں, ہمیں عادت ہے قانون کی طرح چیزوں کو چھان بین کرنے کی قانون کے حساب سے. پروگریس رپورٹ کے اندر دفعات لگی ہیں. پروگریس رپورٹ جو پہلی تھی اور یہ تھی, پہلی شوکت شاہانی نے دی تھی, اب سعید رند نے دی ہے ڈی ایس پی نے, ان دونوں میں بڑا واضح فرق ہے. اس پروگریس رپورٹ کے اندر جو دفعات لگی ہیں اس میں 375 شامل کر دی گئی ہیں. تعزیرات پاکستان کا جو چیپٹر ہے جہاں سے 375 شروع ہوتا ہے, اس چیپٹر کا نام ریپ ہے. ریپ کی دفعات شامل پولیس نے کر دی ہیں. اب پروگریس رپورٹ میں جب شامل ہوئی ہیں تو میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ وہ کیس میں شامل ہو گئی ہیں. دیکھیں, جب ایک مین آپ نے کوئی اسائنمنٹ سبمٹ کرنی ہوتی ہے نا, اس سے پہلے آپ کو بار بار بلایا جاتا ہے کہ آپ جس اسائنمنٹ کے اوپر کام کر رہے ہیں اس کے متعلق جتنی کارروائی آپ نے اب تک کی ہے وہ جمع کرواتے جائیں. تو آپ کیا کرتے ہیں, آپ جو کام کر رہے ہوتے ہیں وہ اٹھا کے جمع کروا رہے ہوتے ہیں. جب مین اسائنمنٹ سبمٹ کرنی ہوتی ہے تو آپ ساری چیزوں کو کمپائل کرتے ہیں, اکٹھا کرتے ہیں اور جمع کروا دیتے ہیں کہ سر یہ میری مین اسائنمنٹ پوری ہوگی. سمجھیے, ٹھیک ہے. اب چونکہ پروگریس رپورٹس جو ہوتی ہیں وہ پارٹ ہوتا ہے آپ کی مین اسائنمنٹ کا, چلان کا. اس کیس میں مین اسائنمنٹ ہے چلان. تو پروگریس رپورٹ اس کا ایک حصہ ہے, اس کے اندر پروگریس رپورٹ نے شامل ہو جانا ہے, ضم ہو جانا ہے 173 کی رپورٹ میں. تو دفعات میں ریپ کی دفعہ شامل کر دی گئی ہے, 375 ہے, بڑا کلیئر ہے. 375 کے آگے سب سیکشن 5 ہے,
वी लिखा हुआ है। वो ये कहता है, जो मौत पड़नी है ये बात सुनने के बाद लोगों को, क्योंकि उनको कानून की समझ नहीं है, वो ये कहता है कि अगर अंडर 16 years ऑफ एज विद और विदाउट कंसेंट बच्ची यूज हुई है तो रेप है। बहुत इंपॉर्टेंट मैं समझता हूँ लास्ट में जो पॉइंट बताया जट साहब ने, ये बहुत इंपॉर्टेंट था। और ये जिब्रान नासिर की तरफ से भी दोबारा दरख्वास्त दी गई थी कि इस चीज़ को ऐड किया जाए, क्योंकि इससे बचाया जा रहा था जो पहले आईओ साहब थे, लेकिन अब जो हैं इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर नए एसपीयू के, उन्होंने इसको शामिल कर दिया है। और इस केस में हिस्सा डालने वालों में मैं समझता हूँ जट साहब भी शामिल हैं, जिन्होंने, मेरी अपनी ज़ाती राय भी है और मैं ये समझता हूँ कि बच्ची जो कराची गई है वो शायद इनकी बदौलत ही गई है, क्योंकि बच्ची को लाहौर रखने के लिए पूरी कोशिशें की जा रही थी और मुख्तलिफ़ किस्म की जो पटिशनें हैं वो दायर की जा रही थी और इसको यहीं पे दोबारा ख़त्म करने की कोशिश की जा रही थी। लेकिन अब जो है वो केस अपने ट्रैक पे मुकम्मल तौर पे चढ़ चुका है। यकम अगस्त बहुत इंपॉर्टेंट दिन है, अपडेट रखेंगे आपको। इसी के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।